आकाशवाणी छत्रपति संभाजी नगर है। मुंतहा फारूखी से इलाकाई खबरें सुनिए। पेश है खास खबरों की सुर्खियां। वजीर आजम उज्ज्वला गैस योजना के तहत 25 लाख मुस्तहक खवातीन को मुफ्त नए गैस कनेक्शन देने का हुकूमत का फैसला। अशिया व खिदमत टैक्स GST के दूसरे मरहले की इस्लाहात का निफाज। टैक्स में तखफीफ से GDP में 20 लाख करोड़ रुपए का इजाफा होगा। मरकजी वजीर अश्विनी वैष्णव का इजहार यकीन। शारदीय नवरात्र त्यौहार का जोश व अकीदत के साथ आगाज। मराठवाड़ा में शदीद बारिश से बेशतर अजला में बड़े पैमाने पर नुकसानात। नायब वजीर आला एकनाथ शिंदे ने लिया सूरत हाल का जायजा। और आइंदा 2 दिनों में रियासत के ज्यादातर मकामात पर बारिश का इम्कान। जायकवाड़ी डैम से बड़े पैमाने पर पानी का इखराज। अब खबरें तफसील से। मरकजी हुकूमत ने वजीर आजम उज्ज्वला गैस योजना के तहत 25 लाख मुस्तहक खानदानों को नए गैस कनेक्शन मुफ्त देने का फैसला किया है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कल समाजी राब्ते पर ये इत्तला दी। अपने पैगाम में उन्होंने तमाम खवातीन के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार करते हुए कहा कि त्योहारों के इस मौसम में हुकूमत का उठाया गया ये कदम खवातीन को सिर्फ खुशी ही नहीं देगा, बल्कि खवातीन को बाइख्तियार बनाने के अज़्म को भी मजीद मजबूत करेगा। अशिया व खिदमत टैक्स यानी GST के दूसरे मरहले की इस्लाहात कल से नाफिज कर दी गईं। मरकजी वजीर इत्तलात व नशरियात अश्विनी वैष्णव ने इस यकीन का इजहार किया है कि GST में तरामीम के बास GDP में 20 लाख करोड़ रुपए का इजाफा होगा। कल एक इत्तलाई कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि इन इस्लाहात की बदौलत ताजिरों से लेकर मुलाजिमत पेशा अफराद तक हर तबका ही खुशहाल रहेगा। उन्होंने कहा 99% हमारे जो डे टू डे यूज की चीजें हैं उसके ऊपर GST में कमी आएगी, चाहे रसोई के सामान में, खाने पीने के सामान में, चाहे कपड़े, चाहे बच्चों की पढ़ाई का सामान, चाहे घर के अंदर टीवी खरीदना हो, घर इन सब चीजों पे बड़ी बचत GST के इस ऐतिहासिक फैसले से आएगी। वजीर आला देवेंद्र फडणवीस ने GST निजाम में की गई इन इस्लाहात को इनकलाबी कदम करार दिया। उन्होंने कहा कि एक जानिब अवाम के इस्तेमाल की अशिया की कीमतों में कमी होगी और दूसरी जानिब अंदरून मुल्क तलब में इजाफा होगा और उसे पूरा करने के लिए पैदावार में भी इजाफा होगा, जिसके सबब खुद कफील भारत की सिमत वजीर आजम का शुरू किया गया सफर भी पूरा हो सकेगा। टैक्स की नई शरह के लागू किए जाने के सिलसिले में नांदेड़ में रुकने पार्लिमान अशोक चौहान ने दुकानों पर पहुंचकर सारिफीन और दुकानदारों से रास्त बातचीत की। इस मौके पर दुकानों के बाहर GST में तखफीफ पर वजीर आजम से इजहार तशक्कुर के पोस्टर्स भी लगाए गए थे। वजीर आजम नरेंद्र मोदी की क़यादत में हुकूमत खिदमत और बेहतर तर्ज हुक्मरानी के उसूल के जरिए तब्दीली और तरक्की के लिए मुसलसल कोशां है। खिदमत के खुसूसी हफ्ते सेवा पर्व के तहत आज के हिस्से में हम जानेंगे हुकूमत की जानिब से रोजगार के मौके पैदा करने और सनत साजी को फरोग देने के लिए किए जा रहे इक़दामात से मुताल्लिक़ तफसीलात। गुज़िश्ता 11 सालों के दौरान हुकूमत ने रोजगार के मौके पैदा करने और रोजगार के मौके में तौसी को अव्वलीन तरजीह दी है। भर्ती, सनती तरक्की और बरामदात की कोशिशों ने मुख्तलिफ शोबों में रस्मी मुलाजिमतें पैदा करने में मदद की है। अक्टूबर 2022 में वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के जरिए शुरू किया गया रोजगार मेला मुल्क भर में रोजगार के मौके पैदा करने की तरफ एक बड़ा कदम है। इसका मकसद नौजवानों को रोजगार के बामाना मौके फराहम करके कौमी तरक्की में उनके किरदार को बढ़ाकर बाइख्तियार बनाना है। अब तक मुल्क भर में 16 रोजगार मेले मुनाकिद किए जा चुके हैं, जिनके जरिए 10 लाख से जायद तकर्रुरनामे तकसीम किए जा चुके हैं। इस साल अपनी यौम आज़ादी की तकरीर में वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने वज़ीर-ए-आज़म तरक्की याफ्ता भारत रोजगार स्कीम शुरू करने का ऐलान किया था, जिसके तहत तकरीबन 3.5 करोड़ नौजवानों के लिए रोजगार के नए मौके पैदा होंगे। प्रधानमंत्री विकसित भारत रोजगार योजना के तहत निजी क्षेत्र में पहली नौकरी पाने वाले नौजवान को बेटे बेटी को 15,000 रुपया सरकार की तरफ से दिए जाएंगे। कंपनियों को भी नए रोजगार देने के अवसर जो भी ज्यादा जुटाएगा उनको भी प्रोत्साहन राशि दी जाएगी।
اس کے ساتھ ساتھ اسٹارٹ اپس انڈیا پہل کے ذریعے ملک میں ایک متحرک کاروباری ماحولیاتی نظام بنانا اس کا مقصد ہے۔ 2016 میں شروع کی گئی اس پہل نے 1.6 لاکھ سے زیادہ منظور شدہ اسٹارٹ اپس کی مدد کی ہے۔ اپریل 2015 میں شروع کی گئی وزیر اعظم مدرا اسکیم لاکھوں چھوٹے کاروباریوں کو آسان قرض فراہم کر رہی ہے۔ اس طرح مختلف اسکیموں کے ذریعے حکومت نوجوانوں کو روزگار کے متلاشی بنانے میں مدد کر رہی ہے، نہ کہ نوکری کے متلاشی بننے میں۔ یہ خبریں آکاشوانی چھترپتی سمبھاجی نگر سے نشر کی جا رہی ہیں۔ نوراتری کا تہوار کل سے شروع ہوا۔ اس سلسلے میں تلجا پور کے تلجا بھوانی مندر میں ضلع کلکٹر کیرتی کرن پجار اور رکن اسمبلی رانا جگجیت سنگھ پاٹل کی موجودگی میں گھٹ استھاپنا کی گئی۔ ناندیڑ ضلع کے ماہور گڑھ پر آبی وسائل کے وزیر رادھا کرشن وکھے پاٹل نے اپنی اہلیہ کے ساتھ مہا پوجا کی۔ امبا جوگائی میں شری یوگیشوری دیوی کے نوراتری مہوتسو کا آغاز کل گھٹ استھاپنا اور مہا پوجا سے ہوا۔ چھترپتی سمبھاجی نگر میں کرن پورا یاترا شروع ہو گئی ہے، جہاں شہریوں اور بالخصوص خواتین کا ہجوم درشن کے لیے امٹ پڑا ہے۔ ویجاپور تعلقے کے لاسور میں ضلع کلکٹر دلیپ سوامی کے ہاتھوں داکشائنی مندر میں پوجا کی گئی۔ تعلیمی سال 2024-25 کے لیے کرانتی جیوتی ساوتری بائی پھلے ریاستی اساتذہ ایوارڈ کل ممبئی میں تقسیم کیے گئے۔ نائب وزیر اعلیٰ اجیت پوار کے ہاتھوں 109 مثالی ٹیچرز کو ان اعزازات سے نوازا گیا۔ ریاست میں شدید بارش سے کئی جگہ سیلاب جیسی صورتحال پیدا ہو گئی ہے۔ نائب وزیر اعلیٰ ایکناتھ شندے نے کل مراٹھواڑہ کے بارش اور سیلاب سے متاثرہ صورتحال کا جائزہ لیا۔ انہوں نے بیڑ، دھاراشیو، لاتور، پربھنی اور ہنگولی اضلاع کے ضلع کلکٹر سے بذریعہ ٹیلی فون رابطہ کیا اور متاثرین کو فوری امداد دینے کی ہدایت کی۔ دھاراشیو ضلع کے بھوم اور پرانڈا تعلقوں میں 92 گاؤں متاثر ہوئے ہیں اور 62,989 ہیکٹر پر فصلوں کو نقصان پہنچا۔ فوج کے علاوہ NDRF اور SDRF کی ٹیمیں متاثرہ علاقوں میں پہنچ گئی ہیں اور امدادی کاموں میں مصروف ہیں۔ اب تک 65 شہریوں کو بچایا جا چکا ہے۔ دیوگاؤں میں پرانڈا کے رکن اسمبلی تاناجی ساونت نے سیلابی صورتحال کا جائزہ لیا۔ دریاسنا سیلابی صورتحال کے پیش نظر دھاراشیو ضلع میں آج تمام اسکولوں میں تعطیل کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ لاتور ضلع میں بارش سے ندی نالوں میں طغیانی آئی ہوئی ہے، جس کے باعث کئی شاہراہوں پر پلوں کے اوپر سے پانی بہہ رہا ہے اور نیلنگا و اوسا تعلقے کے کئی دیہاتوں سے رابطہ منقطع ہو گیا ہے۔ بیڑ ضلع کے کئی مقامات پر سیلابی صورتحال سنگین ہے۔ رکن اسمبلی سندیپ شیرساگر نے متاثرہ علاقوں میں پہنچ کر امدادی کاموں کی خود نگرانی کی اور سڑکیں بہہ جانے سے اسکولی طلباء کو درپیش مشکلات پر میونسپل انتظامیہ کی مشنری کے ذریعے اپنے نگرانی میں امدادی کام کروایا۔ ضلع کے شرور اور پاٹودا تعلقوں میں 100 سے زائد افراد کو محفوظ مقامات پر پہنچایا گیا ہے۔ دریاسنا شیو سینا ادھو بالا صاحب ٹھاکرے پارٹی کے ضلع صدر الہاس گرام نے کہا ہے کہ بیڑ ضلع میں موسلادھار بارش کے باعث کھڑی فصلیں تباہ ہو گئی ہیں۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ کسانوں کو اس آسمانی آفت سے نکالنے کے لیے ضلع میں گیلا قحط ظاہر کیا جائے اور کسانوں کی فوری امداد کی جائے۔ جالنا ضلع میں شدید بارش کے سبب اوکھلی گاؤں کا تالاب ٹوٹنے سے فصلوں کو نقصان ہوا۔ رکن اسمبلی ارجن کھودکر اور کلکٹر اشیما متل نے متاثرہ گاؤں کا دورہ کیا۔ چھترپتی سمبھاجی نگر کے رکن پارلیمان سندیپان بھومرے نے ویجاپور تعلقے میں متاثرہ علاقوں کا جائزہ لے کر فوری پنچنامے کرنے کی ہدایت کی۔ اسی دوران رکن اسمبلی ستیش چوہان نے کہا ہے کہ چھترپتی سمبھاجی نگر ڈویژن میں 17 لاکھ ہیکٹر پر فصلیں متاثر ہوئی ہیں۔ انہوں نے وزیر اعلیٰ سے مطالبہ کیا کہ مراٹھواڑہ میں گیلا قحط ظاہر کیا جائے۔ موسلادھار بارش کے بعد مراٹھواڑہ کے تمام آبی پشتوں سے پانی کا بڑے پیمانے پر اخراج جاری ہے۔ پیٹھن کے جیکواڑی آبی منصوبے کے 18 دروازے کے ساتھ 9 ہنگامی دروازے بھی کھول دیے گئے ہیں، جس سے 99,036 ملین کیوبک فٹ فی سیکنڈ کی رفتار سے پانی چھوڑا جا رہا ہے۔ آئندہ 2 دنوں میں کوکن اور مراٹھواڑہ کے بیشتر مقامات پر جبکہ وسطی مہاراشٹر اور ودربھ کے چند مقامات پر بارش کی پیشگوئی محکمہ موسمیات نے کی ہے۔ اور آخر میں اس بلیٹن کی خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم اجولا گیس یوجنا کے تحت 25 لاکھ مستحق خواتین کو مفت نئے گیس کنیکشن دینے کا حکومت کا فیصلہ۔ اشیاء و خدمات ٹیکس GST کے دوسرے مرحلے کی اصلاحات کا نفاذ۔
शारदीय नवरात्र त्यौहार का जोश व खरोश के साथ आगाज और आइंदा 2 दिनों में रियासत के ज्यादातर मकामात पर बारिश का इम्कान। इसके साथ ही इलाकाई खबरें खत्म हुई। इसके बाद हमारा अगला मराठी न्यूज बुलेटिन सुबह 11 बजे नश्र होगा।